आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं NN न्यूज़। पेश हैं आज की मखसूस खबरें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल बटन भी दबा दें ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो आप तक नोटिफिकेशन आ जाए। तो आइए जानते हैं मुल्क में फैली कोरोना वबा की आज की अपडेट। मुल्क में कोरोना वायरस के बढ़ते कहर के दरमियान गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान ये बात राहत की रही कि इस वबा से तकरीबन 24,500 अफराद शिफायाब हुए और सेहतमंद होने वालों की तादाद 7,24,000 से ज़्यादा हो गई। मुल्क में एक दिन में पहली बार 24,491 अफराद सेहतमंद हुए हैं। इसी अरसे में वायरस के नए केसेस में भी कमी वाक़ हुई है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में 37,148 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जो कल के मुकाबले 3,277 कम हैं। मुतासर अफराद की तादाद अब 11,55,000 हो चुकी है। राजधानी दिल्ली के एक और डॉक्टर कोरोना वायरस के खिलाफ जंग हार गए। दिल्ली हुकूमत के कौमी सेहत मिशन NHM के लिए काम करने वाले 42 साला कॉन्ट्रैक्ट डॉक्टर जावेद अली की पीर के रोज़ कोरोना वायरस से मौत हो गई। डॉक्टर जावेद मार्च से कोविड-19 की ड्यूटी पर थे। उनके वायरस से मुतासिर होने की तस्दीक 24 जून को हुई थी और 3 हफ्ते के लिए अस्पताल में दाखिल किया गया था। डॉक्टर जावेद ने पीर की सुबह एम्स ट्रॉमा में आखिरी सांस ली। वो अपने पीछे बीवी और 2 बच्चे छोड़ गए हैं। उनकी मौत पर अहले खाना ने मुआवजे का मुतालबा करते हुए कहा है कि कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को दिन रात काम करने के बावजूद कोई इमदाद नहीं दी जाती। खानदान ने इल्ज़ाम आयद किया कि अस्पताल में इब्तदाई तौर पर इलाज का खर्च भी अहले खाना को बर्दाश्त करना पड़ा। NHM डॉक्टर्स वेलफेयर एसोसिएशन ने दिल्ली के वजीर सेहत सत्येंद्र जैन को भी इस बारे में खत लिखा है। कांग्रेस में कानून साज पार्टी के इजलास में हाजिर न होकर व्हीप की खिलाफ वर्जी करने वाले MLAs के बारे में राजस्थान हाई कोर्ट में जारी समाअत आज मुकम्मल हो गई और फैसला 24 जुलाई तक महफूज रखा गया है। अदालत ने दोनों फरीक की तरफ से समाअत मुकम्मल करते हुए फैसला आइंदा 3 दिन के लिए मुलतवी कर दिया। इसके साथ ही कानून साज असेंबली के स्पीकर भी इन अरकान के खिलाफ 24 जुलाई तक फैसला नहीं कर पाएंगे। बदलते हुए सियासी वाक़यात में कांग्रेस पार्टी के इजलास में गैर हाजिर रहने पर सचिन पायलट धड़े के 19 MLAs को कानून साज असेंबली के स्पीकर डॉक्टर जी जोशी ने व्हीप की खिलाफ वर्जी के मामले में नोटिस जारी करके 17 जुलाई को जवाब देने का हुक्म दिया था। इसके बाद पायलट ग्रुप ने इस नोटिस को राजस्थान हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। बाबरी मस्जिद इनेदाम केस में भारतीय जनता पार्टी के 2 सीनियर लीडरों के बयानात रवां हफ्ते CBI की खुसूसी अदालत में दर्ज किए जाएंगे। साबिक नायब वजीर आजम लाल कृष्ण आडवाणी 24 जुलाई को, जबकि साबिक मरकजी वजीर डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी 23 जुलाई को बाबरी मस्जिद इनेदाम केस की समाअत करने वाली CBI की खुसूसी अदालत के सामने अपना बयान दर्ज करेंगे। सरकारी ज़राए ने पीर के रोज़ यहाँ बताया कि बाबरी मस्जिद इनेदाम केस में भारतीय जनता पार्टी के 2 सीनियर लीडरों के बयानात रवां हफ्ते CBI की अदालत में दर्ज किए जाएंगे। उन्होंने बताया कि 24 जुलाई को LK आडवाणी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खुसूसी अदालत में अपना बयान रिकॉर्ड कराएंगे, जबकि 23 जुलाई को पार्टी के दूसरे सीनियर लीडर मुरली मनोहर जोशी अपना बयान रिकॉर्ड कराएंगे। दोनों रहनुमा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दिल्ली से खुसूसी CBI अदालत में पेश होंगे और अपने बयानात रिकॉर्ड कराएंगे। उधर वजीर आला ममता बनर्जी ने आज BJP की शदीद तनकीद करते हुए कहा कि मगरबी बंगाल के इक़्तिदार पर कब्जा करने का ख्वाब BJP का कभी पूरा नहीं होगा। उन्होंने कहा कि बंगाल की मिट्टी में फ़िरका परस्ती नहीं रही है और यहाँ की आवाम ने फ़िरका परस्तों को दरकिनार किया है। तृणमूल कांग्रेस के सालाना शहीद दिवस पर वर्चुअल रैली से खिताब करते हुए ममता बनर्जी ने अपोजिशन जमातों से कहा कि उनके खिलाफ मनफी मुहिम का बंगाल की आवाम पर कोई असर नहीं पड़ेगा। ममता बनर्जी ने कहा कि रियासत के अवाम ने BJP को समझ लिया है कि उनको रियासत की तरक्की और आवाम की फलाह व बहबूद से कोई सरोकार नहीं है।
بی جے پی صرف منفی اور نفرت کی سیاست میں یقین رکھتی ہے اور بنگال کی عوام ترقی پسند اور لبرل ہے. وہ کبھی بھی فرقہ پرستی کی حمایت نہیں کرے گی. اس لیے مجھے امید ہے کہ اگلے سال ہونے والے اسمبلی انتخاب میں بی جے پی کی ضمانت ضبط ہو جائے گی. کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے معاملوں اور اسپتالوں میں مریضوں کے حالات زار پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس وبا نے بہار میں گڈ گورننس کی پول کھول کر رکھ دی ہے. راہل گاندھی نے ٹویٹ کیا کہ بہار میں کورونا وائرس کی صورتحال سنگین ہے اور یہ ریاستی حکومت کے کنٹرول سے باہر ہو چکی ہے. اسپتال کے وارڈ میں لاوارث لاشوں کا پڑا ہونا بہار حکومت کی گڈ گورننس کا پردہ فاش کرتا ہے. اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک تصویر کے ساتھ خبر پوسٹ کی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اگر حالات میں جلد بہتری نہیں آئی تو صورتحال بے قابو ہو جائے گی. ایرانی فلم ساز ماجد ماجدی کی فلم محمد دی میسنجر آف گاڈ کو ریلیز کرنے پر مسلم تنظیموں کے اعتراض کے بعد ڈان سنیما کے ڈائریکٹر محمد علی نے اس کی ریلیز کو ملتوی کر دیا ہے. ڈان سنیما کے ڈائریکٹر کے اس فیصلے پر ادارہ شریعہ جھارکھنڈ کے ناظم اعلیٰ قطب الدین نے بے حد خوشی کا اظہار کیا ہے. واضح رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور خانوادہ رسالت پر مبنی اس فلم کی ریلیز کے اعلان سے مسلمانوں میں شدید بے چینی دیکھی جا رہی تھی. ساتھ ہی متعدد سماجی تنظیموں کے ذریعے سخت اعتراض کا اظہار کیا جا رہا تھا. ممبئی کی رضا اکیڈمی کی سخت مخالفت کی وجہ سے ڈان سنیما کے ڈائریکٹر محمد علی نے اس متنازع فلم کے ریلیز کا فیصلہ ملتوی کر دیا ہے. محمد علی نے رضا اکیڈمی کی اپیل کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ملک کا ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے میں نے ممکنہ بدامنی کے پیش نظر فلم ریلیز نہ کرنے کا فیصلہ لیا ہے. یو پی میں یونانی طبیہ کالجوں سے BUMS کرنے والے طلباء کے لیے خوشخبری ہے. طب یونانی میں پوسٹ گریجویشن کے لیے اب طلباء و طالبات کو دوسری ریاستوں کے چکر نہیں لگانے پڑیں گے. طب یونانی میں اعلیٰ معیار کے تحقیقی کاموں کو فروغ دینے کے لیے UP حکومت نے غیر معمولی قدم اٹھایا ہے. ریاستی حکومت نے یونانی کالجوں میں پوسٹ گریجویشن کے لیے 32 نئی سیٹوں کا اضافہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. لکھنؤ کے تکمیل طب کالج میں PG کی 14 نئی سیٹوں کا اضافہ کیا گیا ہے، جبکہ الہ آباد کے گورنمنٹ یونانی میڈیکل کالج میں پوسٹ گریجویشن کی 18 نئی سیٹیں بڑھائی گئی ہیں. UP حکومت نے پوسٹ گریجویشن میں سیٹیں بڑھانے کی اپنی سفارشات مرکزی وزارت آیوش کو ارسال کر دی ہیں. لکھنؤ کے تکمیل طب کالج میں پوسٹ گریجویشن کے 2 مضامین کی 7 سیٹیں بڑھائی گئی ہیں. اسی طرح الہ آباد یونانی میڈیکل کالج میں 2 مضامین کے لیے 18 سیٹوں کا اضافہ کیا گیا ہے. دہلی اقلیتی کمیشن کے ذریعے چند روز قبل جاری کی گئی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ میں شمال مشرقی دہلی فساد متاثرین کو معاوضہ ملنے کو لے کر عدم اطمینان کا اظہار کیا گیا تھا. تو وہیں اب جمعیت علماء ہند نے بھی متاثرین کو دیے جانے والے معاوضے کو ناکافی بتایا ہے. جمعیت کی جانب سے دہلی حکومت کو خط بھیجا گیا ہے. مولانا محمود مدنی کے ذریعے بھیجے گئے خط میں لکھا گیا ہے کہ دہلی فساد متاثرین کو جو معاوضہ دیا جا رہا ہے وہ ان کے نقصانات کے تناسب میں بہت کم ہیں. اس سلسلے میں سکھ فساد 1984 کے متاثرین کے معاوضے سے متعلق دہلی ہائی کورٹ کے فیصلے کو بنیاد بنایا جائے اور معاوضے میں معقول اضافہ کیا جائے.